दूल्हा हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी। नुक्ता सुनना जे, जड़ा चौधरी बन के बैठा नहीं बोलेगा, बड़ा बड़ा मौलवी बन के बैठा नहीं बोलेगा, बड़ा बड़ा सूफी तपीर बन के बैठा नहीं बोलेगा, जड़ा मुस्तफा दा कमी बन के बैठा है, अंदरों सुभान अल्लाह दियां छल्लां आणगियां। दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी। और जिस दिन बरात होवे ना, प्यो दी इज्जत भी दूल्हे दी वजह नाल, मां दी इज्जत भी दूल्हे दी वजह नाल, भरा दी इज्जत भी दूल्हे दी वजह नाल, रिश्तेदार दी इज्जत भी दूल्हे दी वजह नाल। दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी। क़यामत दा दिन होएगा और सजना गौर करो, अल्लाह दसेगा जे दूल्हे दे बगैर बरात दी इज्जत नहीं, मोहम्मद दे बगैर कायनात दी इज्जत। अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह, या अली। बराती बैठे होन, जंग चढ़ी होए, बन सवने कपड़े पाए होन, दूल्हा बन समर के जाहो जलाल दे नाल, हुस्नो जमाल दे नाल, फजलो कमाल दे नाल सोफे ते बैठा होए, मसनद ते बैठा होए ते अल्लाहु अकबर। तवज्जो करो, तवज्जो करो। जे कोई विच मेरे वर्गा आ जाए ते लोग आखणगे ए बराती नहीं, इहदी सूरत बरातियां वर्गी नहीं, इहदा हुलिया बरातियां वर्गा नहीं, इहदा लिबास, इहदा चाल चलन, इहदा नाज नखरा बरातियां वर्गा नहीं। बराती कटन लगणगे ते दूल्हा आखेगा पिछे हट जाओ, ये जैसा भी है ये मैनू जानदा है, मैं इनू जानना। जदों मेरा नबी क़यामत वाले दिन नौशाए बज़्मे जन्नत बन मसनद शफाअत जलवा फरमा होएगा ते बराती कौन? ए आदम सफीउल्लाह आ रहे ने, हाय हाय, ए नूह नजीउल्लाह आ रहे ने, इब्राहिम खलीलुल्लाह आ रहे ने। ओ बोलो कब्र च बोलना जे साडे नाल नहीं बोलना, उच्ची बोलो सुभान अल्लाह। ए यूसुफ अलैहिस्सलाम आ रहे ने, ए मूसा अलैहिस्सलाम आ रहे ने, इधरों अबू बकर सदीक आ रहे ने, इधरों उमर फारूक आ रहे ने, ए उस्मान गनी आ रहे ने, ए मौला अली आ रहे ने, हसनैन करीमैन तय्यबैन ताहिरैन नय्यरैन कमरैन शहीदैन सईदैन अलैहिमुस्सलाम व रिदवान। ए बराती आ रहे ने, ए मेरे गौसे पाक दी सवारी आ रही, मेरे दाता अली हजवेरी आ रहे, मेरे इमाम रब्बानी मुजद्दिद अल फैसानी, मेरे हजूर शाह अल हसानी, मेरे किबला शेर रब्बानी हजरत हाफिज अल आदाद। ए सूफिया, ए औलिया, ए मुतकल्लिमीन, ए मुज्तहिदीन, मुफस्सिरीन ए आ रहे ने। विच साडे जे आन दे भी कोशिश करनगे, फरिश्ते आखणगे ना तुहाडा अंदाज बरातियां वाला नहीं, तुहाडा हुलिया बरातियां वाला नहीं। ते लजपाल आखेगा पिछे हट जाओ, ए गुनाहगार ने, ए मैनू जानदे ने, मैं इन्हां नूं जानदा। नारा रिसालत, नारा रिसालत। दोनों आलम का दूल्हा हमारा, बोलो दोनों आलम का दूल्हा। मजा नहीं आया, उच्ची बोलो दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी, सबसे औला सबसे औला हो आला। सुनो ए जुमला सुन लो, सुन लो। जड़ा मौलवी नोटा वास्ते आए हो मरदूद है, जड़ा मौलवी नोटा वास्ते आए हो ते जड़ा तुहाडे विचों भी चौलां वास्ते आए। मैं कुछ नहीं कहना, फतवा तुसी आप सादर करना है। हुण साडी जुबान दसेगी, साडा किरदार दसेगा कि नोटा वास्ते कौन आया ते चौलां वास्ते कौन आया। सजे खबे वेखो जरा, चौलां वाला नहीं बोलेगा, इश्के मुस्तफा वाला बोलेगा। सबसे औला हो हमारा नबी, सबसे हजूर आखिरी नबी ने, हजूर तो बाद कोई नबी हो सकता, कुरान तो बाद कोई किताब हो सकती, शरीयत मुहम्मदी तो बाद कोई शरीयत हो सकती, उम्मत मुस्तफवी तो बाद कोई उम्मत हो सकती। मेरा नबी सारे नबियों का सरदार बन के आया, मेरा नबी खत्म नबूवत का ताजदार बन गया। ये अकीदा मजबूत कर लो, बोलो ये अकीदा। और तीसरा अकीदा, इस तो बाद गुफ्तगू खत्म, तवज्जो करो जरा, हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती, बोलो तो सही यार, हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती। अहले सुन्नत व जमात दा अकीदा है।
میں کھٹمنا دی گل نہیں کر رہا، اہل سنت و جماعت دی گل کر رہا ہوں۔ اہل سنت و جماعت نسلی سنی خدا عقیدہ ہے کہ صدیق اکبر تو لے کے امیر معاویہ تک، امیر معاویہ تو لے کے واشی بن حرب تک، اے جننے بھی صحابہ نے سب صدوق بھی نے، عدول بھی نے، وثوق بھی نے، کوئی منجی سدھی کرے پاویں پٹھی کرے، اللہ نے سارے نال جنت دا وعدہ فرمایا۔ بولو اللہ نے سارے نال جنت دا، سارے بولو ہیں۔ اور جن نے ایک نظر حضور نو ویکھیا، نظامی صاحب ضروری نہیں کہ حضور نے بھی اودے وال ویکھیا ہوئے، ضروری نہیں، جن نے حضور نو ایک نظر ویکھیا پاویں دوروں ویکھیا، ایک نظر ویکھیا ہے، اودی ایک نظر تو سارے زمانے دے غوث قربان، سارے زمانے دے کتب قربان، سارے زمانے دے امام دے مجتہد قربان، جے ایک نظر ویکھن والے دے مقام ہے کہ امیر معاویہ دا کی مقام ہوئے گا، جے امیر معاویہ دے مقام ہے کہ مولا علی دا کی مقام ہوئے گا۔ توجہ ذرا چھلانیاں چاہیے سبحان اللہ دیاں، ساڑی تھکاوٹ اترنی چاہیے، گلے کھلنے چاہیے نے۔ جے مولا علی دا مقام ہے عثمان غنی دا کی مقام ہوئے گا، جے عثمان غنی دا مقام ہے فاروق اعظم دا کی مقام ہوئے گا، جے فاروق اعظم دا مقام ہے پھر کلیم طور نبوت، یار غار رسالت، رونق بازار مصطفیٰ، زینت دربار مصطفیٰ، پیکر انوار مصطفیٰ، مقصد اسرار مصطفیٰ، افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق، خلیفۃ بلا فصل بالتصدیق و توثیق، سیدنا ابو بکر صدیق صدیق اکبر دا کی مقام ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، ہر رضی صحابی اللہ نبی تعالیٰ عنہ مجمعین۔ آج جنہوں دوسری واری کروں دال نہیں ملتی، بیوی نو آکھے نا بھلیے لو کہ دال دوسری وار عطا کر، تے او کہن دی پہلے شناختی کارڈ لیا، سبحان اللہ دے کیا چھڑو یار، جدی انی بھی اوقات نہیں، او اٹھ کے جنگ جمل تے جنگ سفین دے فیصلے کر رہے ہیں۔ ہائے ہائے، اور تیری اوقات، تیری حسیت، اور تو انہاں دے امتحان لے رہے ہیں جنہاں دے امتحان ہو چکے نے۔ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی لہم مغفرۃ واجر عظیم۔ یہ پیپر آؤٹ ہو چکے ہے، نتیجہ نکل چکے ہے، امتحان ہو چکے ہے، ریزلٹ آ چکے ہے، اللہ نے بخشش بھی عطا فرما چھڑی ہے، اللہ نے اجر عظیم بھی عطا فرما چھڑے۔ واہ واہ واہ، سبحان اللہ، اچھی بولو ذرا سبحان اللہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اے سارے اے فیصلے کرنے والے بڑے پاک نے، انہاں دی ماواں نے کچھ نہیں کیتا، پیواں نے کچھ نہیں کیتا، بابیاں دادیاں نے کچھ نہیں کیتا، کدی کسے ذاکر نے، مولوی نے، ڈبل شاہ نے تے ڈبے پیر نے ممبر تے آ کے آکھے ہیں بھی آج میری تقریر کا موضوع یہ ہے کہ میں اپنے ابا جی کی غلطیاں بیان کروں گا، میں اپنے دادا جی کی غلطیاں بیان کروں گا، میری ماں نے ساری زندگی جو حرکتیں کی ہیں میں ان حرکتوں کا ذکر کروں گا۔ آکھیا بولو بولو، ایسے آپ بھائی کرام رہ گئے نے تبصرے واسطے، حیا نہیں آندی جنہاں دی شان چلہ نے 500 آیتاں نازل فرمائی ہیں۔ ماشاءاللہ، نظامی صاحب میں کتاب لکھیے الآل والاصحاب فی آیات الملک الوہاب، 500 آیتاں، 150 آیتاں صرف سورہ بقرہ بچوں ملیاں نے۔ سراحت دنال اللہ پاک نے مصطفیٰ دے صحابہ دے ذکر فرمایا ہے۔ میں نے دسو اولئک ہم المتقون کون نے، اولئک ہم المفلحون کون نے، اولئک ہم الغالبون کون نے، اولئک ہم الراغبون کون نے، اولئک ہم الراشدون کون نے، اولئک ہم الصادقون کون نے، اولئک ہم المومنون کون نے۔ اونچی بول سبحان اللہ، اونچی بول، محبت نہ کہہ دے سبحان اللہ۔ ایک کون نے جنہ دیا نمازاں دا ذکر خدا فرمائے، جنہ دے روزیاں دا ذکر خدا فرمائے، جنہ دے حجاں دا ذکر خدا فرمائے، جنہ دے عمریاں دا ذکر خدا فرمائے، اور جنہ دیا سواریاں دا ذکر خدا فرمائے۔ ایک کنڈے لے کے بیٹھے ہیں صحابہ دا مقام تولنا چاہندے نے، خبردار ہر چیز دا علیحدہ
वाले दा कंडा है। अगर कोई एक मन दा मोछा चुक के सुनियारे दी दुकान पे आए, आखे अपना कंडा इधर कर, मैं लकड़ दा मोछा तोलना चाहना, सुनियारा आखेगा दफा हो जा, इत्थे रत्तियां दा ते ग्रामां दा हिसाब हुंदा है, इत्थे मोछे नहीं तोलदे, मोछे दा कंडा हो रहे, सोने दा कंडा हो रहे। अगर कोई सोना लैके लकड़ दे टाल ते आए, आखे मैं सोना तोलना है, वो भी उथों लितर खा के आएगा, वो जवाब देणगे ओए इत्थे सोना नहीं तुलदा, इत्थे मोछे तुलदे ने, मोछे दा कंडा हो रे, सोने दा कंडा हो रे। सहाबा नू अगर तोलना चाहते हो कंडा बदलो, ना इत्थे तारीख दा कंडा चलेगा, ना सियासत दा कंडा चलेगा। मुफ्ती इनायतुल्लाह तौसवी इत्थे कुरान दा कंडा चलेगा, मुस्तफा दे फरमान दा कंडा चलेगा। मुस्तफा दा हम सफर, मुस्तफा दा हम सफर, लगेगा नारा फर्श, गली गली नगर नगर, अबू बकर नगर नगर गली गली थोड़ा जरा बड़ी गली। सुभान अल्लाह ना गुजारा करो, गल खत्म करियो जी, आखो जरा सुभान अल्लाह। भाजी इत्थे कंडा बदलो, कंडा इत्थे तारीख दा कंडा नहीं, सियासत दा कंडा नहीं, इत्थे कुरान दा कंडा चलेगा, मुस्तफा दे फरमान दा कंडा चलेगा। तन्नू कुरान दसेगा सदीकी अकबर दी की शान है, वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़ि व सद्दक़ बिही उलाइका हुमुल मुत्तक़ून। तन्नू कुरान दसेगा फारूक आज़म दा की मुकाम है, फला व रब्बिका ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम सुम्मा ला यजिदू फी अनफुसिहिम हरजम मिम्मा क़दैता व युसल्लिमू तस्लीमा। तन्नू कुरान दसेगा उस्मान गनी दा की मुकाम है, लक़द रदियल्लाहु अनिल मुमिनीना युबायिऊनका तहता अश-शजरा फ़अलिमा मा फ़ी क़ुलूबिहिम फ़अनज़ला सकीनता अलैहिम व असाबहुम फ़तहन क़रीबा। तन्नू कुरान दसेगा मौला अली दा की मुकाम है, इन्नमा वलियुकुमुल्लाहु व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना युक़ीमूनस्सलाता व यूतूनज़्ज़काता व हुम राकिऊन। तन्नू कुरान दसेगा नबी दे अहले बैत दी की शान है, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्सा अहलल बैत व युत्तहिरकुम तत्हीरा। तन्नू कुरान दसेगा नबी दे सहाबा दी की शान है, उलाइका हिज़्बुल्लाह अला इन्ना हिज़्बल्लाहि हुमुल मुफ़्लिहून। एक कंडा बदल, तन्नू कुरान दसेगा नबी दी आल दी की शान है, नबी दे असहाब दी की शान है। बोलो बोलो फी सबीलिल्लाह, जरा मोहब्बत ना सुभान अल्लाह। अपना अकीदा बचाओ। सहाबा और अहले बैत ए इस्लाम दे गवाह ने। गवाह जिन्ना कमजोर और मशकूक होएगा ना, मुकदमा उन्ना कमजोर और मशकूक होएगा। जज एक मिनट च फैसला करेगा तेरा गवाह कमजोर है, तेरा गवाह मशकूक है। ये बदबख्त लोग इस्लाम दे मुकदमे नू कमजोर करना चाहते ने और इस्लाम दे गवाहां नू मशकूक करना चाहते ने। ना असी खारजी, ना असी नासबी, ना असी तफजीली, ना असी राफजी, असी टना टन सुन्नी सबीलुल मोमिनीन सवाद आजम माना अलैहि व सहाबी जन्नती करो। साडा अकीदा है इस्लाम दा मुकदमा भी बड़ी शान वाला है, इस मुकदमे दे गवाह भी बड़ी शान वाले हैं। फी सबीलिल्लाह बोलो जरा सुभान अल्लाह। कोई जुबान खामोश ना रहे, ऊंची बोलो जरा सुभान अल्लाह। मेरे नबी की आलो असहाब जिंदाबाद, मेरे नबी की आल और असहाब जिंदाबाद, दीने खुदा के नूर के असबाब। इस पर गुलाम जार ने खत्मे सुखन किया, उम्मत इमाम औलिया अख्ताब जिंदाबाद, मेरे नबी की आल और असहाब जिंदाबाद। चौथा कीदा अख दी ठंडक दिल दा चैन। बोलो यार जुबान किथे गई है, बोलो। मैं बेना पे कई लोग कसम खा के आए ने कि सारे मौलवी भी फौत हो जान ते असीं नहीं बोलना।
ਇਹ ਚੱਕਰ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ। ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ। ਅਗਰ ਇਹ ਨੀਅਤ ਨਹੀਂ ਤੇ ਫਿਰ ਜ਼ੁਬਾਨ ਲਾ ਕੇ ਕਹਿ ਛੜੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਉਹ ਪਿਛਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਛਲਿਆਂ ਦਾ ਵਾਸਤਾ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਿਛਲਿਆਂ ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ ਨਾ, ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਕੇ ਆਖੇ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਹਾਏ ਹਾਏ ਹਾਏ, दिन का टाइम है फिर भी मुर्दे जिंदा करने की कोशिश कर रहे हैं। अल्लाह करे जिंदा हो जान। तो मैं की अर्ज कर रहा, अख दी ठंडक दिल दा चैन, या हुसैन या हुसैन नहीं, या हसन या हुसैन। बोलो या हसन, बोलो बोलो या हसन। यार मौला हसन दा जिक्र ही बंद कर छड़िया। क्या जिंदगी च मौला हसन कभी घोड़े ते नहीं चढ़े? बोलो मौला हसन दा घोड़ा किथे? ओ बोलो तो सही यार। क्या मौला हसन दा पंजा नहीं सी? 5 उंगलियां नहीं सन उन्हां दी? बोलो तो सही। मौला हसन दा पंजा किथे? क्या मौला हसन ने बगैर झंडे तो जिंदगी गुजारी है? मौला हसन दा झंडा किथे? सुभान अल्लाह दे कह छड़ो। ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਚ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗਿਲਾ ਨਹੀਂ ਜਿਵੇਂ ਨਿਜ਼ਾਮੀ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਮੁਬਾਰਕ। ना इधर उधर की तो बात कर, ये बता कि काफिला क्यों लुटा। मुझे राहजनों से गरज नहीं, तेरी राहबरी का सवाल है। मैं ते अपने डबल शावां नूं पुछना, डब्बे पीरां नूं पुछना, ओ अहले सुन्नत दा लंगर उधेड़न वाले हो, दसो मौला हसन दा जिक्र क्यों बंद कीता? कोई है जड़ा मौला हसन दे जहर दे प्याले दा जुलूस कढे? नेज़े ते एक प्याला टंगो, बाजारां च घुमाओ जी, ये जहर दा जुलूस है। क्यों नहीं कढ़दे? बोलो मौला हसन दा की जुर्म है, की कसूर है? अल्लाह दी कसम, ये अहले सुन्नत दा अकीदा है। बड़ी शान है इमाम हुसैन दी, बड़ी शान है इमाम हुसैन दी, बड़ी शान है इमाम हुसैन दी। लेकिन अल्लाह ने इमाम हुसैन नालों वध इमाम हसन नूं शान अता फरमाई और नाम दस देने, एक हसन ते एक हुसैन, नाम दस देने। हुण उलमा आगे बंदा की नुक्ता अफरीनी करे, ए नाम हसन दसदा है कि इस सोने दी शान ज्यादा है, लेकिन उहदा जिक्र नहीं। किन्ने सुन्नी ने जिन्हां नूं ये पता है कि मौला हसन दी शहादत दा दिन केड़ा है? बोलो तो सही। क्यों? मेरा सवाल है। हालांकि मेरे नबी ने फर्क नहीं पाया, मेरे नबी ने कसर नहीं छड़ी। हजूर ने जदों जिक्र किया दोवां दा कीता, दोवां दा जिक्र। कोई हदीस दस दिओ जिहदे विच मौला हसन दा जिक्र होवे ते मौला हुसैन दा जिक्र ना होवे। अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब ये दोवें जन्नती जवानां दे सरदार ने। फी सबीलिल्लाह कह सकदे हो सुभान अल्लाह। उन्हां दा जुलूस किथे वे? उन्हां दा घोड़ा किथे वे? उन्हां दा पंजा किथे वे? उन्हां दा झंडा किथे वे? उन्हां दा यौम शहादत कोई सेमिनार, कोई उर्स, कोई खत्मे पाक। और सजना दा ते मसला ना कि उन्होंने मीरे मुआविया नाल सुलह कर ली, लिहाजा उन्होंने जिक्र बंद कर दिता। उन्हें उदों आख्या सी अंता मुज़ल्लिल मोमिनीन, तुसी मोमिनां नूं ज़लील करन वाले हो। उन्हें ते उदों अपना अकीदा ज़ाहिर कर दिता सी। सुनियो तुहाडा की मसला है? तुसी भी इमामे हसन दा उसे तरह जिक्र करया करो जिवें इमामे हुसैन दा जिक्र करदे हो। हाथ चुक के बोलो सुभान अल्लाह, उची बोलो। जिवें इमामे हुसैन दा जिक्र करदे हो, जिवें उन्हां दी शान और अजमत बयान करदे हो। नहीं ते आओ फाजिल बरेलवी दी बारगाह च तुहानू अकीदा मिले मादूम न था साया शाह सकलैन, उस साए की जलवागाह बनी ज़ाते हसनैन। तमसील ने उस साए के दो हिस्से किए, आधे से हसन बने आधे से हुसैन। बोलो बोलो फी सबीलिल्लाह। क्या बात रज़ा उस चमनस्ताने करम की, ज़ाहरा है कली जिसमें हुसैन और हसन भूर। ये साडे बुजुर्गां दा तरीका है। असी शहजादियां विच फर्क नहीं पांदे। मेरे नबी दा साया नहीं सी। अगर कोई समझना चाहता कि हजूर दा साया है सी ते फिर इंज कह लवे इमाम हसन ते इमाम हुसैन साया मुस्तफा बन के आए।
اکھ دی ٹھنڈک دل دا چین یا حسن یا حسین اکھ دی ٹھنڈک دل دا چین امام حسن کا کیوں نہیں دن منایا جا رہا؟ لہذا سنی ہوئے جڑا کسے وچ فرق نہ پائے. بس آخری 1 یا 2 منٹ دے اندر گل ختم. توجہ 1 لاکھ سال تہاڈی عمر ہوئے نا اللہ کرے ہوئے فرض کرو اگر 1 لاکھ سال عمر ہوئے لاکھ سال ہی علی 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 کرتے رہو حیدر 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 کرتے رہو. کر لو بھلا من دیو کہ نہیں؟ جڑا من دا کرے ذرا حیدر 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 بولو تو صحیح یار. کرتے رہو. فضیل صاحب قبلہ تسی مفتی ہو عالم دین ہو مدرس ہو پڑھے لکھے بندے ہو دیگر حضرات لاکھ سال بندہ کرتا رہے نہیں جے بخشیا جانا جنی دیر تک نال صدیق صدیق نہ کرے گا فاروق فاروق نہ کرے گا عثمان عثمان نہ کرے گا. بولو انہوں علی دا قصیدہ چنگا لگدا ہے علی دا عقیدہ چنگا نہیں لگدا. ایک ڈبل شاہ کہنا ہمارا ڈی این اے علی سے ملتا ہے. میں کہا پترا تیرا ڈی این اے علی نہ ملتا ہے تیرا عقیدہ علی نہ کیوں نہیں ملتا؟ تیری ایک لات ایران چے کہ پاکستان ہے تو بندہ کے کھٹمل ہے تیرا ڈی این اے ملتا ہے تے سکے ڈی این اے دا کی فائدہ ہے؟ مینوں دس قابیل دا ڈی این اے کدے نال ملدا سی؟ مینوں دس کنان دا ڈی این اے کدے نال ملدا سی؟ مینوں دس ابو لہب دا ڈی این اے کدے نال ملدا سی؟ اگے سبحان اللہ دی چھل اللہ دی قسم جڑا ہون تک نہیں نہ بولیا مینوں شکرگڑھ نارووال تک افسوس ہوئے گا او دے ہوتے. توجہ کر مینوں دس بلال حبشی دا ڈی این اے کدے نال ملدا سلمان فارسی دا ڈی این اے کدے نال ملدا سی؟ اے ساڈے تے پریشر ہے اسی کلمے دے وارث ہاں اسی شریعت دے مالک ہاں تسی کلمے تے شریعت دے وارث ہو تے ساری دنیا دے شاہ کٹھے ہو کے 5 نمازاں دیاں 4 ہی کر چھڑو. اے رمضان آ رہا ہے قوم نو پیڑ پہن والی ہے اے رمضان ہی چھڑو ساڈا کر سکتے ہو. صدیق اکبر ورگی شخصیت آپ نے اعلان فرمایا میں بکری دی رسی جنی زکات ہے معاف نہیں کر سکتا. یہ مذاق ہے یہ شریعت ہے. اللہ دی قسم شریعت دے 2 ہی مالک تے مختار نے حقیقی طور تے خدا مالک و مختار ہے او دے فضل نال مصطفیٰ مالک و مختار ہے اور کوئی ایک ذرہ برابر اختیار نہیں رکھتا شریعت دا. سارے شریعت دے پابند نے سارے شریعت دے پابند نے. اے ساڑے تے پریشر اتوں منن والے سانو انہاں تے افسوس نہیں منن والے تے افسوس ہے کہ تسی کنوں من رہے ہو. بندہ دوزخ چ جا رہا ہے تسی پھر بھی منی جا رہے ہو. تو دوستان گرامی اے تانوں قصیدہ سنان گے مولا علی دا. ایک بڑا بڑا عورت سی جڑا مولوی آئے علی کا قصیدہ نعت خواں آئے علی کا قصیدہ نقیب آئے علی کا قصیدہ بعد میرا نمبر سی میں کیا انہاں سارے نے قصیدہ سنایا ہے تے علی دا سچا ملنگ تو انہوں علی دا عقیدہ سنائے گا. بولو فی سبیل اللہ مزہ نہیں آیا اچھی بولو. اے علی دا عقیدہ ہے 80 سندہ دینا روایت موجود ہے خیر حاضح الامہ بعد نبیہا ابو بکر ثم عمر. اس امت میں سونے نبی تو بعد اللہ نے سب تو افضل مقام ابو بکر صدیق نو عطا فرمایا انہاں تو بعد عمر فاروق نو عطا فرمایا. اس واسطے دوستان گرامی انہاں سارے نال محبت کرو. رشتہ داری کر لگیا ویکھیا کرو کہ رشتہ داری کنہ نال کر لگے. اس گھر رشتہ داری کرو جس گھر وچوں لبیک یا رسول اللہ دے نعرے دی آواز آندی. بابا جی خادم حسین رضوی امیر المجاہدین رحمت اللہ علیہ دی روح نو ایصال ثواب کرن واسطے 4 نعرے جنہاں تے میں اپنا موضوع بیان کیتا ہے. دوویں ہاتھ چک کے پورا ٹل لا کے اے عقیدے اے نعرے میرے نال بلند کرنے نے. اس تو بعد اجازت. پہلا نعرہ تاجدار ختم نبوت
سارے بولو بولو گے جی نہیں بولے تو گل پھر نمیں سروں شروع بولو تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت 3 باری کہنا زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد دوسرا نعرہ ہر صحابی نبی جنتی جنتی ایس نعرے نال تے بڑے بڑے گٹر ابلے نے یقین کرو اور سلامت روے کراچی والا بابا سبحان اللہ اتار اہل سنت جہدے لفظاں وچوں خوشبو آندی ہے عقیدے سبحان اللہ کہہ سکتے ہو تے اللہ نے ایک نام یہ بھی بنایا ہے کہ او دے نال تے انجی اندر دے کوڑ تے بغض تے حسد تے اناد ابل کے چہرے تے آگے جڑا پیر نہ پہچانے آ جائے نعت خواں نہ پہچانے آ جائے شاہ نہ پہچانے آ جائے نقیب نہ پہچانے آ جائے او دے پاویں کان تے کہہ چھڑو کان وچ کہہ چھڑو معاویہ بس او دی کہانی مک گئی او شارٹ ہو گیا معاویہ اینی گل کرنی ہے جے تے چہرہ سڑ گیا سمجھ لو پکائی خبیث ہے تے جے چہرہ ٹھر گیا تے سمجھ لو اندروں بھی سرکار دا غلام ہے باہروں بھی سرکار دا غلام ہے بولو فی سبیل اللہ سبحان اللہ ہر صحابی نبی ہر صحابی نبی اکھ دی ٹھنڈک دل دا چین اکھ دی ٹھنڈک دل دا چین لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک ماشاءاللہ سبحان اللہ بڑے ایسے انداز میں اب منقبت ایک پیش کی جائے گی اس کے بعد صلاۃ السلام کے لیے کھڑے ہوں گے حافظ العداد صاحب قبلہ علامہ غلام حسین ارشد رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی شان میں اور قبلہ والد گرامی کی شان میں